अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप देख रहे हैं ज़रा सोचिए। बिल्कुल जी, ज़रा सोचिए में आज हम जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है जी बारिश। बिल्कुल जी, बारिश जो है वो आजकल खूब हो रही है और ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि हिंदुस्तान में भी काफ़ी बारिशें हो रही हैं और ये सीज़न ही है, ज़ाहिर है मानसून का सीज़न है, तो बिल्कुल वो टिप टिप बरसा खैर मैं आप जानते हैं गाना मुझे बिल्कुल भी नहीं आता, इसलिए मैं ना ही बताऊँ कि टिप टिप बरसा पानी, लेकिन वो फ़िल्मों में ही अच्छा लगता है। और रियल लाइफ़ में जब टिप टिप बरसा पानी होता है, तो हमारे जैसे मुल्कों में क्या हो जाता है, ये देखिए, ये कराची का की एक पिक्चर है, इसके अलावा ये देखिए ये भी पाकिस्तान की है और ये भी पाकिस्तान ही है और जिस तरह से पानी नज़र आ रहा है आपको रोड्स पे, लेकिन ख़ैर ये किसी ने हमें बताया कि ये वैसे पता नहीं इंडिया है मेरा ख़्याल है। मगर बात सारी ये है कि हम सीरियस बात अगर हम करें, तो जब भी बारिशें होती हैं तो इस तरह से जगह-जगह पे पानी खड़ा हो जाता है और बहुत मुश्किल होती है स्पेशली जो लोग जो है बेसमेंट में रहते हैं और क्योंकि हमारे यहाँ तो फ्लोर्स होते हैं ना, बेसमेंट होता है, फिर ग्राउंड फ्लोर, फिर सेकंड फ्लोर या फर्स्ट फ्लोर करके भी घर बने होते हैं। तो पानी बहुत जमा हो जाता है, रोड्स भी ब्लॉक हो जाती हैं, इस तरह जैसे मैंने आपको पिक्चर्स दिखाई, ये सूरत-ए-हाल रहती है। लेकिन ज़रा सोचिए, क्या ये काम सिर्फ़ गवर्नमेंट का है? बिल्कुल गवर्नमेंट का ये काम है, लेकिन गवर्नमेंट के साथ-साथ हम लोगों की भी कुछ ज़िम्मेदारी बनती है, हमारे ऊपर भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। और इससे पहले हम उस पे बात करें, हम आपको बलूचिस्तान की एक वीडियो दिखाते हैं, जो अभी आजकल बारिशें हुई हैं, उसके बाद वहाँ का हाल। जी, ये हाल आपने देखा, ये है बलूचिस्तान और आप देख रहे थे कि साइड पे जो है लोग भी खड़े थे, बच्चे भी मौजूद थे, घर भी बने हुए थे और इसकी एक बहुत बड़ी रीज़न तो ख़ैर क्लाइमेट चेंज भी है, जिसके ऊपर कोई काम नहीं किया जा रहा, कुछ सोचा नहीं जा रहा, कुछ देखा नहीं जा रहा, ना तो आम लोग देख रहे हैं, ना ही गवर्नमेंट्स कोई ख़ास काम कर रही हैं। लेकिन ख़ैर अभी हम अगर सिर्फ़ बारिश की बात करें, क्लाइमेट चेंज के ऊपर हम फिर किसी और दिन बात करेंगे। तो हमने देखा है हम लोगों के यहाँ जो बहुत होता है और हिंदुस्तान तो मैं नहीं गई लेकिन वहाँ भी हमारे जैसे ही लोग रहते हैं तो यकीनन यही कुछ करते होंगे जो हम करते हैं। तो वो ये कि जी गाड़ी में कहीं जा रहे हैं, आपने कोई जूस वग़ैरह पिया और उसका डब्बा बाहर फेंक दिया। उसके बाद चिप्स का आया, चिप्स का पैकेट बाहर फेंक दिया, फिर कोई टिश्यू पेपर इस्तेमाल किया, वो बाहर फेंक दिया गाड़ी में से और इसके साथ-साथ अगर पैदल चल रहे हैं तो पैदल चलने वालों का भी यही हाल होता है। उसके साथ ज़ाहिर है कि ये जितने भी ड्रेनेज सिस्टम बनाए गए होते हैं, उनमें ये सारी चीज़ें चली जाती हैं और इसकी वजह से जब बारिशें होती हैं, तो वो पानी जो है, वो इस तरह से जमा हो जाता है, जो कि सभी को ज़ाहिर है सभी के लिए एक प्रॉब्लम होता है, सभी के लिए एक बहुत बड़ा इश्यू होता है। लेकिन गवर्नमेंट्स को चाहिए कि वो बारिशों से पहले हर साल कहा तो जाता है, मगर करा नहीं जाता। और वो ये कि जी हर साल बारिशों से पहले व यानी बारिशों के सीज़न से पहले जो है ये जितने नालियाँ होती हैं, जितने ड्रेनेज सिस्टम होते हैं पूरे शहर के, उनको साफ़ करना चाहिए। साथ-साथ जो पब्लिक है, उसकी भी एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जी आप इस तरह से चीज़ें ना फेंका करें, रोड पे चलते हुए। इधर-उधर, यहाँ-वहाँ डस्टबिन लगे भी होते हैं, तो डस्टबिन के भी बाहर फेंक के चले जाते हैं। डस्टबिन के अंदर ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा इनको मेहनत करनी पड़ रही है कि ये जो कुछ फेंकना चाह रहे हैं कचरा उसको डस्टबिन में नहीं डालते। बल्कि जगह-जगह हमें ये इस तरह की चीज़ें जो है वो पड़ी हुई नज़र आती हैं, बल्कि बहुत बार तो हमने आपको ये भी दिखाया था कि हमारे यहाँ जो इस्लामाबाद में एम्बेसीज़ जो हैं वहाँ के एम्बेसडर एक बार जर्मन एम्बेसी के जो थे हाई कमिश्नर वो थे और कई दूसरी एम्बेसीज़ के जो एम्बेसडर्स और हाई कमिश्नर्स आते हैं, वो जाकर मार्गला हिल्स पे और कहाँ-कहाँ बेचारे कूड़ा उठा रहे होते हैं और थैले भर-भर के जो है ला रहे होते हैं और हमारी पब्लिक जो है
وہ چلتی ہے جاتی ہے کہ جی ہم نے واک کرنے جانا ہے، یا کسی نے ویسے ہی ایکسرسائز کرنی ہے، یا کسی کو ویسے ہی شوق ہے کہ چلو جی ہل اسٹیشن پہ چلے جائیں، کیونکہ اوپر کی طرف جب اسلام آباد میں جاتے ہیں تو مارگرا ہلز ہیں، تو وہ مارگرا ہلز پہ اس طرح سے چیزیں پھینک کر لوگ آ جاتے ہیں. لیکن بات خیر اسلام آباد کی صرف یا مارگرا ہلز کی نہیں ہو رہی، پورے پاکستان کی ہو رہی ہے، یا پھر کہنا چاہیے ہمارے طرف جتنی بھی کنٹریز ہیں، چاہے وہ بھارت ہو چاہے بنگلہ دیش ہو، ہر ایک کی بات ہو رہی ہے. تو یہاں پہ اس طرح سے جب آپ چیزیں پھینک دیں گے، اور اس کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ پہلے ایک ٹائم ایسا تھا کہ منع کیا گیا تھا کہ شاپنگ بیگز، پلاسٹک کے شاپنگ بیگز استعمال نہیں ہوں گے. بہت تقریباً کچھ منتھس یہ چلا، 4 to 5 months یہ پابندی رہی، اور کہا گیا کہ نہیں ہے، سب نے پیپر بیگز یوز کیے یا کپڑے کے بیگز یوز کیے، گھر سے لے کے جاتے تھے لوگ. لیکن اس کے بعد آہستہ آہستہ کرتے کرتے آج پھر یہی حال ہے کہ ہر جگہ آپ کو پلاسٹک بیگز مل جاتے ہیں. آپ کوئی چیز بھی پرچیز کرنے جائیں، وہ آپ کو پلاسٹک کے شاپر میں ڈال کے وہ دے دیتے ہیں، اور اسی طریقے سے گھروں میں بھی شاپنگ بیگ پلاسٹک کے موجود ہیں. اب جب انہیں پھینکا جاتا ہے تو سبھی کو معلوم ہے کہ یہ پلاسٹک جو ہے یہ ختم نہیں ہوتا، یہ ڈیزالو نہیں ہوتا اس پانی میں جا کر یا کہیں پہ، اور اس وجہ سے بھی جو ہے سارے ڈرینیج سسٹم جو ہیں وہ بند ہو جاتے ہیں. اور جب بارش ہوتی ہے تو یہ اتنا اتنا پانی جو ہے، جو میں نے آپ کو دکھایا کہ کراچی میں، لاہور میں اور اسلام آباد اور ہر جگہ پر جو اتنا اتنا پانی آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کی ریزن، ایک بہت بڑی ریزن یہ بھی ہے کہ ہم بھی یہ حرکتیں کرتے ہیں. اس کے بعد ہم کہتے ہیں جی گورنمنٹ نے تو کچھ کیا نہیں. مطلب کچرا آپ پھینکتے جائیے، شاپنگ بیگز آپ پھینکتے جائیے، جو ہے جوس پی کر اور کولڈ ڈرنک پی کے ان کی باٹلز اور ان کے ڈبے آپ باہر پھینکتے جائیے، اور گورنمنٹ سے کہیے کہ جی آپ نے تو کچھ کیا ہی نہیں. گورنمنٹ کا بھی کام ہے، بالکل میں کہہ رہی ہوں، میں ایسا نہیں کہہ رہی کہ گورنمنٹ بالکل ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائے اور گورنمنٹ کچھ نہ کرے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کی بھی ذمہ داری ہے. ذرا سوچئے، اگر ہم سب مل کے کام کریں اور ساتھ ساتھ گورنمنٹ کی مدد کریں، اور تو اس سے کتنا فرق پڑے گا. ذرا سوچئے کہ ہر چیز کو صرف یہ کہہ دینا کہ جی یہ تو گورنمنٹ کا کام ہے، ہمارا نہیں ہے، ایسا نہیں ہوتا. آپ اگر گورنمنٹ کا ساتھ دیں گے، آپ اگر گورنمنٹ کے ساتھ کم از کم یہ چیز تو آپ کر ہی سکتے ہیں نا. گورنمنٹ کو ٹھیک ہے باقی چیزوں میں برا بھلا کہہ لیجئے کہ جی مہنگائی ہو گئی ہے، جی لوڈ شیڈنگ چل رہی ہے، جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا، لیکن اپنے گھر کو صاف جیسے رکھتے ہیں ویسے اپنی اسٹریٹس کو بھی صاف رکھیے. جیسے آپ کو بڑا شوق ہوتا ہے کہ جی آپ کے سٹنگ روم میں ہر چیز پرفیکٹ نظر آئے، کہیں پہ کچھ گندا نہ پڑا ہو، تو اسی طریقے سے اپنے گھر کے باہر کی جو اسٹریٹس ہوتی ہیں ان کے بارے میں بھی دیکھیے. اس کے علاوہ جب آپ کہیں جاتے ہیں اپنے بچوں کو بتائیے کہ جی آپ نے یہ بیٹا جوس پی کے آپ نے اس کے باکس کو آپ نے ڈسٹ بن میں ڈالنا ہے، ایسے روڈ پہ نہیں پھینک دینا. اگر آپ چپس کھا رہے ہیں تو آپ نے چپس کا پیکٹ جو ہے وہ ایسے باہر نہیں پھینک دینا. یہی لوگ اب پاکستانی اور ہندوستانی جب امریکہ جاتے ہیں یا ایون دبئی جاتے ہیں تو ایک دم صحیح ہو جاتے ہیں. ذرا سوچئے کیوں؟ میں بتاتی ہوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں عادت پڑ چکی ہے ڈنڈے کی. ہم جو ہے نا سدھرنے والے نہیں ہیں جب تک ہمیں فائن نہ لگے. تو اس کے لیے ذرا سوچئے کہ اگر آپ کی گورنمنٹ یعنی انڈیا کی گورنمنٹ اور ہماری پاکستان کی گورنمنٹ جو ہے فائن لگانا شروع کر دے تو کتنا اچھا ہوگا. تو میرا خیال ہے تبھی یہ لوگ سدھریں گے اور تبھی یہ چیزیں بند ہوں گی. کیونکہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی غریب کا بچہ جا رہا ہے اور اس نے ایسا کر دیا، نہیں. ایک بڑے بڑے جو بڑی بڑی گاڑیوں میں گھومتے ہیں، مرسیڈیز اور BMW سے نیچے جن کا پاؤں ہی نہیں پڑتا، ان کے بچے بھی یہی حرکتیں کر رہے ہوتے ہیں. جو ہر وقت یورپ جاتے ہیں تو ایک دم صحیح ہو جاتے ہیں، دبئی جاتے ہیں تو بالکل اس طرح کی حرکت نہیں کرتے، لیکن پاکستان پہنچتے ہی جیسے ہی پلین سے اترتے سب سے پہلے چیزیں پھینکنا شروع کر دیتے ہیں. جوس کے باکس پڑے ہوں گے ان کو پھینک دیں گے، اور اس کے اوپر اور پھینکتے تو پھینکتے اس کے ساتھ اس کا پٹاخہ بھی بجاتے ہیں. جی جی، میں یہی بتا رہی ہوں آپ کو. یعنی کہ وہ باکس پھینک کے اس کے بعد اس باکس کے اوپر جا کے جمپ کر کے جب تک اس کا پٹاخہ نہ بجا دینا تب بھی ان بچوں کو آرام نہیں آتا. تو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ ذرا سوچئے اور سب سے پہلے دوسروں سے پہلے اپنے گھر سے شروع کیجئے. میں تو بالکل اسٹارٹ کر چکی ہوں. میں کوئی چیز جو ہے وہ روڈ پہ چلتے ہوئے نہیں پھینکتی، اور نہ ہی اگر کوئی میرے ساتھ موجود ہو نہ میں اسے پھینکنے دیتی ہوں. اگر کوئی پھینکے گا تو میں اس کو اٹھا کے گاڑی سے باہر پھینکوں گی. تو آپ نے بھی یہی کرنا ہے. اور اب آپ تھوڑا خیال کیجئے کہ جب بارشوں کا سیزن ہوتا ہے، ہم سب کو ہی پتہ ہے کہ جون جولائی میں اور اگست میں بارشیں ہوتی ہیں، اس سے پہلے آپ لوگ خود کوشش کر کے وہ ڈرینیج سسٹم جو چل رہا ہے آپ کی اسٹریٹ میں، آپ کے گھر کے پاس، اس کو صاف کروائیے.
अगर आप सारे मोहल्ले से, यानी जितने लोग आपकी स्ट्रीट में, आपकी बिल्डिंग में रहते हैं या आपके साथ वाले घर में रहते हैं, अगर आप सब मिल के थोड़े थोड़े पैसे जमा करेंगे तो वो ड्रेनेज सिस्टम साफ आप लोग खुद भी करा सकते हैं। गवर्नमेंट की वैसे ही बैंड बजी हुई है, उनके पास जहर खाने के पैसे नहीं है, लेकिन वैसे जहर मत भेजिएगा उनको। लेकिन मैं ये बता रही हूँ कि आप लोग जरा सोचिए इस चीज के ऊपर, और देखिए कि आप कहाँ कहाँ पे आप खुद जो है अपने मुल्क को बेहतर बनाने के लिए कोई रोल प्ले कर सकते हैं। गवर्नमेंट का जो काम है वो हम गवर्नमेंट को कहते रहते हैं, गवर्नमेंट की बैंड बजाते रहते हैं, और लेकिन हमारी अपनी भी तो कुछ जिम्मेदारी है। जरा सोचिए और आपकी अपनी जो जिम्मेदारी है उसके ऊपर भी तो थोड़ा सा काम कीजिए और सोचिए जरूर।